बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं उज़ैर अहमद ख़ान और आप देख रहे हैं अबलाग टीवी। एक बात हम अपनी ख़बरों और वीडियो के स्टार्ट होने से पहले हम एक बात ज़रूर करते चलें कि कुछ वीडियोस में मैंने मोदी को लताड़ा, इंडिया का कट्टा छट्टा खोल के रखा कि वो कैसे दहशतगर्द लोग हैं, कैसे आरएसएस के पैरोकार हैं, कैसे उन्होंने गुजरात में कत्लेआम किया मुसलमानों का, और मोदी की तो तरबियत ही दहशतगर्द हुई। तो जो इंडियंस हैं वो आके कमेंट्स में नीचे आकर मुग़ल्लज़ात कहते हैं, उल्टी सीधी बातें करते हैं। भाई ये बातें करने की क्या ज़रूरत है? आप लोग समझो, ये मोदी आपकी तबाही का सामान बन रहा है। ये भारत को तकसीम करेगा, भारत टुकड़ों टुकड़ों में तकसीम हो जाएगा, वहाँ पे नस्ली फसादात होने वाले हैं, वहाँ पर खालिस्तान बनेगा और कितनी रियासतें निकलेंगी तुम अभी इंतज़ार करो। ये ज़ुबान की चाशनी लेने से कुछ नहीं होता। पाकिस्तान तुम सबको रख के ठोकेगा। मैंने तुम्हें पहले ही बताया है, मैं आज ही बता रहा हूँ कि किसी वहमो गुमान में न रहना। ज़रा सा भी कदम लिया तो पाकिस्तान उधर ठोकेगा, वहाँ से ठोकेगा और उधर जाकर ठोकेगा जहाँ से तुम लोगों को समझ भी नहीं आएगी कि कहाँ से पड़ रहा है और कैसे पड़ रही है। इसलिए किधर भूल भुलैयों में फिरते रहो, अपने मुल्क को अंदर से संभालो। अच्छा, ये तो थी एक वो मोदी की बात। अब हम आते हैं अपने आज के जो मौज़ूआत हैं उनकी तरफ आते हैं। आज वज़ीर आज़म ने फैसला करके वो तारीख़ रकम कर दी है जिसका कौम इंतज़ार कर रही थी। पहले तो इस मुल्क में कोई रिपोर्ट आती ही नहीं थी, अब रिपोर्ट आई है तो उस पर अपोजिशन भी बड़ा जुज़बुज़ हो रही थी। वो कह रही थी कि ये करें, अब ये करें, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, इससा होगा। लेकिन इमरान खान ने दो टोक अंदाज में अपना फैसला सुना दिया है। शुगर माफिया के हवाले से उनके गिर्द घेरा तंग कर दिया है। उन्होंने उनके खिलाफ फौजदारी मुकदमात कायम करने का फैसला कर लिया है। अब अपोजिशन क्या कहती है? अपोजिशन कहती है कि जी जहांगीर तरीन को बाहर भेज दिया इन्होंने, जहांगीर तरीन को भेज दिया, इसमें कोई शक नहीं, कोई दूसरी राय नहीं। जहांगीर तरीन ने ट्वीट भी किया है, वो कहता है मेरा कप्तान है, मैं वापस आऊँगा, इलाज के लिए गया हूँ। अब ये भी एक हुकूमत के लिए एक टेस्ट केस है। अगर पोजीशन ने ये मामला उठाया है कि जहांगीर तरीन को पहले लंदन भेज दिया है, अब वहाँ से मुख्तलिफ र्यूमर्स आ रही हैं। हम आपको बता देते हैं कि जहांगीर तरीन की नवाज शरीफ से मुलाकातें हो रही हैं, वहाँ से उसे गो हेड का ग्रीन सिग्नल मिल गया है, वो आएंगे, यहाँ से शहबाज शरीफ के साथ मिलेंगे, फिर पंजाब की हुकूमत जाएगी, फिर वफाक की हुकूमत जाएगी। जो जहांगीर तरीन का किरदार है, जो जहाज़ भर भर के लाए, वो सारे उनके साथ आ जाएंगे। खैर ठीक है, ये ख्यालात हैं, ये ख़बरें हैं, ये ज़राए हैं, ये मुबैना तौर पे क्या होते हैं तो वक्त ही आकर बताएगा। लेकिन हाँ, एक बात ज़रूर है कि हुकूमत के लिए ये इम्तहान ज़रूर है। वो अगर जहांगीर तरीन नहीं आए तो फिर कप्तान के लिए बड़ी सुर्खी होगी। उन्होंने फ़ैसला तो कर दिया है कि अब वो इनके ख़िलाफ़ फ़ौजदारी मुकदमात होंगे, FIA और NAB को वो सारा भेजेंगे, और जितनी भी शुगर इंडस्ट्री है तकरीबन 85 से उनका जो है वो फ्रांसिक ऑडिट होगा। नीज़ उन्होंने जो है जितनी भी चीनी समेत जितनी भी अशिया ज़रूरी के शोबे हैं उन्हें रेगुलेट करने की भी मंजूरी दे दी है। इसमें कोई दूसरी राय नहीं कि ये इनकलाबी इक़दामात हैं। इम्तहान भी है, अब कप्तान इस पर कहाँ तक पूरा उतरता है, उसकी सफ़ों में कितने करप्ट लोग हैं जो दाएं बाएं बैठे हैं या कोई कब्ज़ा माफिया के लोग हैं, उन पर भी हाथ डालना उसका जो है वो फ़र्ज़ बनता है। क्योंकि सिर्फ अपोजिशन नहीं है कि सिर्फ नून लीग को बनाया जाए या सिर्फ पीपल्स पार्टी को मोर्द इल्ज़ाम ठहरा जाए, जो भी किया जाए। क्योंकि स्टील मिल के हवाले से भी कप्तान को वहाँ से खासी जो है वो मुखालफत बर्दाश्त करनी पड़ रही है। सिंध ने कह दिया कि हम मुलाजमीन के साथ खड़े होंगे, मगर यही स्टील मिल था इंतखाबात से पहले जब कप्तान ने और उसके वज़ीर असद उमर ने कहा था, जिसको वो शैडो वज़ीर ख़जाना कहा करते थे, उन्होंने कहा था कि असद उमर ने कहा था मैं तो हुकूमत से अलग हो जाऊँगा। मगर वो ज़ुबान की चाशनी थी, उसमें क्या है, सियासत का धंधा था, सियासत के पत्ते खेले, उन्होंने हुकूमत हासिल की। मगर ये ज़्यादती है, ये दोगलापन है। स्ट्रेट फॉरवर्ड होना चाहिए। अगर कहा था तो तुम हुकूमत से अलहदा हो जाओ, बस ठीक है। तुम कहो जी मेरा बात ये था, उसमें से वहाँ से इमरान खान ने भी नवाज शरीफ को ऐसे ही किया, उसके सऊदी अरब की मिलों के हवाले दिए और कितने हुए। मगर यहाँ ये कोई ऐसा अमल होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है कि यहाँ पर कैसे मामलात आगे चलेंगे और किस तरह चलेंगे। कप्तान के फैसले ज़रूर हैं, अच्छे फैसले हैं, मगर आवाम जो है वो इम्प्लीमेंटेशन चाहती है, अमल चाहती है, अमल दरामद चाहती है।
ساتھ ہی وزیر اعظم نے جو ایک اور اجلاس کیا، اس اجلاس میں انہوں نے کہا کہ گندم کی بین صوبائی نقل و حرکت پر تمام پابندی اٹھا لی جائے گی۔ اس حوالے سے درآمد کرنے کے گندم کے مقدار پر بھی کوئی پابندی نہیں ہے۔ ہاں البتہ بیرون ملک سمگلنگ روکی جائے گی۔ اب پنجاب ایک بڑا صوبہ ہے، ان کے پاس گندم ہے، انہوں نے کے پی بھیجنے پہ گندم پر پابندی لگا دی، جس کی وجہ سے وہاں پر بحران پیدا ہو گیا۔ دونوں صوبوں میں ایک ہی حکومت ہے پی ٹی آئی کی، وہاں بھی اور یہاں بھی، لیکن وہاں پر انہوں نے پابندی لگا دی اور وہاں آٹا مہنگا ہو گیا۔ جو نان بائی ایسوسی ایشن ہے اس نے روٹی 10 روپے کی، نان 15 روپے کا اعلان کر دیا۔ جو چکی والے تھے انہوں نے بھی آٹا 3 روپے کلو مہنگا کر دیا۔ اب یہ چینی کے ساتھ ساتھ آٹے کا بحران ہے، اسے کون ختم کرے گا؟ جب گندم وافر مقدار میں موجود ہے تو پھر جو جہاں جہاں گندم ذخیرہ ہے جہاں جہاں گندم ذخیرہ ہے وہاں جا کر چھاپے مار جائیں، گندم برآمد کی جائے، عوام کو کم از کم آٹا تو فراہم کیا جائے نا۔ یہ تو نہ ہو کہ ابھی چینی کا بحران ہے، اس کا سلسلہ ختم ہو رہا ہے، ساتھ ہی وہ جو ہے آٹے کا بحران ہو گیا ہے۔ اس میں بہت وزیر اعظم نے اہم فیصلے کیے ہیں، چیک پوسٹیں بھی راستے میں ختم کر دی ہیں، اچھی بات ہے، مگر اس میں سمگلنگ کو ختم کرنا چاہیے۔ یہ نہ ہو کہ سمگل بھی ہوتی رہے اور پھر معاملات ختم ہو جائیں۔ اب ہم آتے ہیں اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ شہباز شریف، اس وقت جو حکومت کی سیاست کا نقطہ نظر ہے اور ان کے گرد مختلف معاملات چلتے رہتے ہیں۔ وہ نیب میں پیش نہیں ہوئے، وہ بیمار ہو گئے، وہ کرونا کی وجہ سے یہ ہو گیا، انہیں وہ ہو گیا۔ اب انہوں نے جو آمدن سے زائد کیس ہے نا، اس میں شہباز شریف نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ 9 جون کو جو ہے وہ نیب میں پیش ہوں گے، وہاں پر پیش ہوں گے۔ اس کی تفصیلات جتنی بھی ہیں وہ ساری منظر عام پر آ چکی ہیں۔ منی لانڈرنگ اور آمدن سے زائد اثاثہ کیس جو ہے نا، اس میں انہوں نے جا کر پیش ہونا ہے، اور اس میں جو تفصیلات سامنے آئی ہیں وہ ہم آپ کو یہاں بتاتے ہیں کہ سابق وزیر اعلیٰ شہباز شریف اور موجودہ اپوزیشن لیڈر نے جو دی ہیں معلومات، اس میں انہوں نے کہا ہے کہ 10 سال کے دوران انہوں نے 8,01,0705 روپے کمائے، 705 روپے کمائے۔ دستاویزات کے مطابق شہباز شریف نے 10 سال کے دوران جو بھی ہے اس کی انہوں نے ڈیٹیل دی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ سب سے کم آمدنی میں نے 2019 میں 25 لاکھ کی ہے، جس پر 3,33,250 روپے ٹیکس بھی جمع کرایا۔ اچھا، اب ہم آگے دیکھتے ہیں تو آگے جو ہے پھر انہوں نے وہاں سے 2009 میں جو 30 لاکھ کمایا تھا، پھر ان کے مطابق جو ہے یہ آمدنی مختلف سالوں میں اسی طرح چلتی رہی، وہ ٹیکس جمع کراتے رہے، سارا کچھ ہوتا رہا۔ اب دوسری طرف ہم جاتے ہیں، دوسری طرف یہ ہے کہ اس وقت پاکستان میں کرونا منہ زور ہو چکا ہے، 2000 سے زائد اموات ہو چکی ہیں اور 4000 سے زیادہ مریض کرونا کے ہو چکے ہیں۔ ہم تو قوم کے آگے ایسے کر کے ہاتھ باندھتے ہیں، خدا را آپ یقین کریں کہ کرونا ہے، کرونا وائرس ہے، اس سے لوگ مر رہے ہیں۔ اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے یہ بہت وافر مقدار میں پھیلتا جا رہا ہے، اور پاکستان میں اس کو کنٹرول کرنا مشکل ہو جائے گا۔ ہمارے وینٹیلیٹر نہیں ہیں، طبی سہولیات نہیں ہیں، ہمارے پاس ہاسپٹل نہیں ہیں، ہمارے پاس میڈیسن نہیں ہے۔ آج کے دن میں صرف 7 لوگوں کو جو ہے یہ نگل چکا ہے یہاں سے، لہٰذا ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم احتیاط کریں اور جو گورنمنٹ کے ایس او پیز ہیں اس پر ہم عمل کریں۔ اور حکومت کو بھی چاہیے کہ وہ کہتی ہے کہ سمارٹ لاک ڈاؤن ضروری ہے، لاک ڈاؤن ضروری ہے یا نہیں ہے، مگر وہ ایس او پیز پر عمل کروائے تاکہ یہ کرونا کا روکا جا سکے۔ اس کے ساتھ ہی آپ ہمیں اجازت دیجیے، اور اگر ابھی تک آپ نے ابلاغ ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اسے سبسکرائب کیجیے تاکہ آپ کو الرٹس ملتے رہیں۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔